हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। वो शरारती तो था ही पर ज़िद का भी बहुत पक्का था। इसके असातिज़ा इससे नाराज़ रहते थे और इसकी रोज़ बरोज़ की शरारतों से बहुत तंग आ चुके थे, मगर गज़ब का ज़हीन होने की वजह से इसे स्कूल से निकाल नहीं सकते थे। इसके मिजाज के चिड़चिड़ेपन की एक वजह थी, वो ये कि जब ये पैदा हुआ तो इसके माँ बाप ने इसे अपनाने से इनकार कर दिया और इसकी माँ ने इसे ऐसे जोड़े को दे दिया जिनके यहाँ औलाद नहीं हो सकती थी, मगर इस शर्त के साथ कि वो इस बच्चे को तालीम ज़रूर दिलवाएंगे। इसे पैदाइश से ही अपने हकीकी वालिदैन का प्यार तो ना मिला, मगर इसके सौतेले माँ बाप ने इसे इतनी अपनायत और प्यार दिया कि वो इन्हें अपने सगे माँ बाप से भी बढ़कर चाहने लगा। इसका सौतेला बाप मोटर मैकेनिक था, जो एक टेक्निकल काम था। इसे बचपन से ही सब देखकर बहुत अच्छा लगता और इसका जहन इसे कबूल भी करने लगा। जदीद से जदीद तर और ज़्यादा से ज़्यादा माल की इस तड़प ने उसे मुनफरिद मुकाम दिलवा दिया और इसकी बनाई हुई डिवाइस का मेयार इतना बुलंद है कि इसे हासिल करने वाले की ख़ुद एतमादी में इजाफ़ा होता है और इसकी बनाई हुई कंपनी एक रोल मॉडल है। इलेक्ट्रॉनिक्स की दुनिया में सब इसकी तकलीद करते हैं और इसका नाम क्वालिटी और मेयार की ज़मानत समझा जाता है। ये शख्स मशहूर ज़माना इलेक्ट्रॉनिक्स के शोबे का अपनी मिसाल आप एप्पल ब्रांड का बानी स्टीव जॉब्स, यानी जिसे स्टीव पाउल जॉब्स के भी नाम से जाना जाता है। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले मेरी आपसे एक गुजारिश है कि अगर तब अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली सब्सक्राइब कर दें और बेल के आइकन को दबा दें ताकि मज़ीद ऐसी दिलचस्प और इंटरेस्टिंग वीडियो आप तक पहुंचती रहे। 24 फरवरी 1955 को अमेरिकी शहर सैन फ्रांसिस्को में ईसाई घराने में आंख खोलने वाले स्टीव जॉब्स को ये नाम उसके घर से नहीं बल्कि उसके सौतेले माँ बाप की तरफ से दिया गया। उसका हकीकी बाप अमेरिकी नज़ात शामी बिजनेसमैन था और अपने बेटे की पैदाइश के वक़्त वो अपने घर वालों के साथ शाम गया हुआ था। इसकी माँ ने बेटे की पैदाइश के बाद इसको एक ऐसी फैमिली को सौंप दिया जो बच्चा गोद लेने चाहते थे और मेडिकल पेचीदगियों की वजह से इनकी अपनी औलाद नहीं हो सकती थी। गोया कि इसकी माँ जैसी फैमिली चाहती थी वैसी तो मिल ना सकी, मगर जो जोड़ा इस बच्चे को लेना चाहता था उनके साथ अपने बच्चे के बेहतर मुस्तकबिल और उसकी मुकम्मल तालीमी अखराजात उठाने के कानूनी फ़ैसले के साथ अपने बेटे को पाउल जॉब्स और क्लारा जॉब्स के हवाले कर दिया, जो कि मोटर मैकेनिक था। इस जोड़े ने इस बच्चे का नाम स्टीव पाउल जॉब्स रखा, जिसे आज दुनिया स्टीव पाउल के नाम से जानती है। गोद लेने की इब्तदाई कुछ महीनों में क्लारा जॉब्स को इसे अपनाने में और इससे मोहब्बत करने के हवाले से घबराहट का शिकार रही, क्योंकि इसे लगता था कि इसके हकीकी माँ बाप इसको ले जाएंगे और बच्चे की परवरिश के मामलात की वजह से वो इसे वापस करने का भी सोचती रही, मगर कानूनी पेचीदगियाँ आड़े आ गई और वो इस फ़ैसले को अमली जामा ना पहना सकी। लेकिन जैसे जैसे स्टीव जॉब्स बड़ा होने लगा वो इन्हें अपना हकीकी माँ बाप समझने लगा और ऐसे ही प्यार करने लगा और इसे वैसे ही ममता भी मुयस्सर आ गई। 1957 में इसके वालिदैन ने एक लड़की यानी स्टीव जॉब्स की बहन को गोद लिया और अब वो समझते थे कि इनका ख़ानदान पूरा हो गया है। स्टीव जॉब्स अपने माँ बाप को काम करता देखता और इसके काम में मदद भी करता, चाहे इसका बाप गाड़ी मरम्मत कर रहा होता या लान में काम कर रहा होता। अपनी 10 साल की उम्र में जॉब्स के मुतअद्दिद हमसाए जो कि इंजीनियर्स थे दोस्त बन गए और इसे अपनी उम्र के बच्चों के बजाय इन लोगों के साथ वक़्त गुजारने में दिलचस्पी रहती, जबकि स्कूल में दाखिल होने पर भी वो बजाय इन लोगों के साथ वक़्त गुजारता। लेकिन अगरचे बहुत शरारती था और इसकी शरारतों से इसके असातिज़ा भी महफूज नहीं थे, जबकि इसके वालिदैन इसे पढ़ने पर तवज्जो देने का कहते और इन सब कामों से बचने और तालीम के लिए वक़्त देने का कहते थे। मेहनत को भांप गई, जिसे काम करने और पढ़ने के लिए इनाम का लालच देती, जिसका नतीजा ये निकला कि जॉब्स का दिल पढ़ाई में लगने लगा और इसने हाई मार्क्स लेना शुरू कर दिए। इसके स्कूल वाले इसे 2 दर्जा तरक्की देना चाहते थे, मगर इसके वालिदैन हर क्लास में वक़्त देने का कहते, जिसे उस वक़्त जॉब्स को बात बर्दाश्त करना बहुत मुश्किल होता, मगर बाद में अपने वालिदैन के इस अमल को सराहने लगा। जैसे जैसे वक़्त गुज़रने लगा और स्टीव जॉब्स बड़ा होने लगा तो उसके ये इलाके जहाँ वो रहता था और इसका स्कूल था बोर होने लगा
اور اس نے اپنے باپ کو گھر کسی ایسے علاقے میں لینے کے لیے دباؤ ڈالا جہاں زیادہ پڑھے لکھے لوگ ہوں جو انجینئرس یا الیکٹرونکس کے شعبے سے وابستہ ہوں، کیونکہ جابس کا رجحان الیکٹرونکس اور ٹیکنالوجی طرف بھی بن چکا تھا، اور اس کے باپ کو اس کی ضد ماننا پڑی اور گھر ایسے ہی ایک علاقے میں لے لیا جو کاپرٹینو کا علاقہ تھا، اور اسے یہاں کے ہائی اسکول میں داخل کروا دیا۔ اس علاقے میں جو گھر اسٹیو جابس کے والدین نے خریدا، اسے 2013 میں ایک تاریخی ورثہ قرار دے دیا گیا، کیونکہ یہی گھر ایپل پروڈکٹ کی پہلی پروڈکشن سائٹ تھی۔ 1970 کی دہائی میں اسٹیو جابس کے اندر کچھ تبدیلیاں رونما ہوئی، اور اپنے ہائی اسکول کے آخری سالوں میں اس کا کچھ جھکاؤ ایک خاص طرز کی سوسائٹی اور گروپ کے لوگوں میں ہونے لگا جو کہ لمبے بال رکھتے تھے اور جھگڑے تصادم پر یقین رکھتے تھے اور کوئی قابل تعریف کام نہیں کرتے تھے۔ اس کا اثر یہ ہوا کہ اس کے آس پاس کے لوگ جن سے اسٹیو جابس کی دوستی تھی، انہوں نے اس سے دور رہنا شروع کر دیا، اور جابس کی دلچسپی الیکٹرونکس کے ساتھ اب آرٹس میں بھی ہونے لگی، اور اس نے ڈیلن تھامس اور شیکسپیئر کے کلاسیکل آرٹس پر لکھے جانے والے ناولز اور کتابچہ پڑھنا شروع کر دی ہے۔ اس دوران اسے ایک ایسا دوست بھی ملا جو اس کی آئندہ زندگی میں اس کے بہت کام آنے والا تھا اور یہ بڑے بڑے کارنامے کرنے والا تھا۔ یہ شخص تھا اسٹیو وozniak، جو کہ بعد ازاں یونیورسٹی آف کیلیفورنیا چلا گیا، جہاں جابس نے اسے ملنے جایا کرتا تھا، اور جابس نے بھی اسٹینفورڈ یونیورسٹی میں داخلہ لے لیا تھا، مگر اسی دوران وہ مختلف غیر نصابی سرگرمیوں میں بھی حصہ لینے لگا اور میوزیکل پروگرامز میں بھی حصہ لیتا، اور اپنی ظاہری شکل و صورت بھی ایسی بنا لی تھی، مگر وہ ایک ہی چین روح تھا، اور جلد ہی اسے بھی بیزار ہو گیا۔ آخری سال میں انڈر گراؤنڈ فلم پروجیکٹ پر اپنے کلاس کے ساتھ ہی کام کرتا رہا۔ اسی وقت جابس کا دوست ایک ٹیلی فونک ڈیوائس بلو باکس پر کام کر رہا تھا، جس میں اسٹیو جابس نے اس کی مدد کی اور یہ ڈیوائس کام کرنے لگی، جس کی مدد سے مفت کال کی جا سکتی تھی اور بل کی رقم کو بچایا جا سکتا تھا۔ جابس نے اس کی فروخت کا فیصلہ کیا اور اس نے کہا کہ الیکٹرونکس کو تفریح اور منافع دونوں کے طور پر استعمال کرنا چاہے، اور اس کی کامیاب فروخت نے اسٹیو جابس کے اندر ایسا حوصلے کو جگہ دی کہ وہ ایپل جیسی کمپنی بنانے میں کامیاب رہا۔ اسٹیو جابس کی زندگی میں ایک بار پھر ایک وقت ایسا آیا جب اس کا دل پڑھائی سے دور ہو گیا، اور اس نے رچرڈ ایلپرٹ، جو کہ بابا رام داس کے نام سے مشہور تھا، اس کی کتاب پڑھی جو کہ منشیات کے متعلق تھی۔ اسٹیو جابس نے منشیات کا استعمال بھی شروع کر دیا، اور اس کتاب میں منشیات کو زندگی کے لیے فائدہ مند قرار دے دیا گیا تھا۔ اسٹیو جابس کو یہ بھی پتہ چلا کہ ایلپرٹ ایک ہندو سادھو بابا نیم کرولی سے متاثر تھا۔ اسٹیو جابس اپنی عادات سے مجبور اور بات کی تہہ تک پہنچنے کی اس لگن کے ساتھ نیم کرولی کی تلاش میں نکل پڑا اور اپنی تعلیمی اور پروجیکٹ چھوڑ کر بھارت آ گیا اور اس کی تلاش میں دن رات ایک کر دیے، مگر جب اس کے اصل مقام تک پہنچا تو اسے پتہ چلا کہ نیم کرولی اپنے لیے اتنی چاہت رکھنے والے اسٹیو جابس، جو کہ امریکہ سے اسے ملنے آیا تھا، اس کی ملاقات سے پہلے ہی مر چکا ہے۔ بھارت میں اپنے قیام کے دوران اسٹیو جابس کی صحت بھی بگڑ گئی اور یہ کافی کمزور بھی ہو گیا، جبکہ اسے یہاں وقت گزارنے کے لیے مندر میں رہنا پڑا اور کھانے پینے کے لیے اسے کباڑ بیچنا پڑا، مگر اس دوران اس نے کیلی گرافی بھی سیکھی، جو کہ ایپل کے آئندہ پروجیکٹس میں مختلف زبانوں میں فیچرز دینے کا سبب بنا۔ انتہائی مشکل حالات گزارنے کے باوجود جابس کا حوصلہ پست نہیں ہوا اور اس نے واپس امریکہ جانے کا فیصلہ کیا اور قریب 7 ماہ کا عرصہ بھارت میں گزارا۔ امریکہ واپس جا کر جابس نے نوکری کی تلاش شروع کر دی اور اسے اتاری ویڈیو گیمز کمپنی میں نوکری تو مل گئی، جہاں اسٹیو جابس نے 1975 تک رہا، جو کہ اتاری کمپنی ہی کے لیے تھے، جبکہ اسی سال ان دونوں نے کئی کمپیوٹر اجلاسوں میں شرکت کی جو انہوں نے ایپل کمپیوٹر کی ترقی اور اس کی مارکیٹنگ کی طرف لے گئی۔